सुर्ख प्याज के अंदर ऐसा क्या है कि जो शुगर के मरीज़ों की बहुत हेल्प कर सकता है दिन भर की शुगर को मेंटेन करने के लिए। मैं हूं डॉक्टर शहर बानो, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर शहर बानो ऑफिशियल। जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो आपने लाइक ज़रूर करना है, सबके साथ शेयर करना है। मेरी छोटी छोटी वीडियोस होती हैं, ज़्यादातर ऐसा डाइट प्लान या ऐसे डाइट की टिप्स कि जो मौसम के लिहाज से भी हों और शुगर के मरीज़ों को अपने दिन भर की शुगर को रेगुलेट करने में हेल्प आउट करें। मैं कुछ रेमेडीज़ भी बताती हूँ अपनी वीडियोस में, तो आपसे रिक्वेस्ट होगी कि ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सुर्ख प्याज के ऊपर आज आपको बताऊँगी कि ऐसा क्या है सुर्ख प्याज के अंदर कि जो शुगर के मरीज़ों को बहुत हेल्प कर सकता है। सुर्ख प्याज के अंदर वो कौन सा ट्रेस एलिमेंट है कि जो आपकी दिल की सेहत के लिए, आपकी नींद के लिए, आपके स्किन के लिए, आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए बहुत मददगार हो सकता है। और गर्मी के मौसम के लिहाज से इस कंटेंट को तैयार करने का मेरा मकसद ही यही था कि शुगर के मरीज़ों को शदीद गर्मी के मौसम में हाइपर इंसुलिन जो है वो बनना शुरू हो जाती है। इंसुलिन की प्रोडक्शन ज़्यादा बनती है कुछ लोगों की गर्मी के मौसम में, पसीना ज़्यादा आता है, शुगर हाई रहती है, और पानी की कमी होने की वजह से आपको सम टाइम आप चेक करते हैं तो आपकी रैंडम भी ज़्यादा आ रही होती है, फास्टिंग भी ज़्यादा आ रही होती है। तो आप, मेरा मकसद ये है कि हम बजाय लिखे लिखाए डाइट प्लान को फॉलो करें, हम महंगी महंगी फ़ीसें देकर हम लोगों के डाइट प्लान फॉलो करें। मैं चाहती हूँ कि आप मेरी सारी, जब जब आपको टाइम मिले मेरी वीडियोस को देखें, बेशक जाके आप इन चीज़ों को गूगल करें, आपको पता चलेगा कि इन ट्रेस एलिमेंट्स में कितने फ़वाइद छुपे हुए हैं। हम रोज़मर्रा के खानों में अगर उन ट्रेस एलिमेंट्स को मिस कर रहे हैं और हम अगर ये समझते हैं कि जी हमने तो वो भर के एक दूध का ग्लास पी लिया या हमने एक फुल नट्स खा लिए तो शायद हमें बहुत कुछ मिल गया। हर बॉडी का अपना अपना मेटाबॉलिज्म होता है, हर बॉडी ने इन चीज़ों को अपने तौर पर जज़्ब करना होता है, और जो ट्रेस एलिमेंट होते हैं वो कुदरती तौर पर इतने कम पाए जाते हैं इन चीज़ों के अंदर। तो उनको खाना, उनको किस तरीके से खाना कि आपका वो जुज़्व बदन बन सके, आपको वो उस तरीके से फ़ायदा दे सके। रेड अनियन, सुर्ख रंग के, वैसे तो प्याज के अंदर ये मौजूद है, दिस इज़ कॉल्ड क्रोमियम। क्रोमियम वो ट्रेस एलिमेंट है कि जो अब सप्लीमेंट की फॉर्म में भी अवेलेबल है। सप्लीमेंट्स पूरी दुनिया में अवेलेबल हैं, इसके पाकिस्तान में भी अवेलेबल होंगे, लेकिन सप्लीमेंट महंगे होंगे, हर जगह अवेलेबल नहीं होंगे, और सप्लीमेंट कभी ज़्यादा खा लिया कभी कम खा लिया, उसकी डोज़ के बारे में नहीं पता, ओवर डोजिंग हो गई। तो इन चीज़ों से बचने के लिए मेरी वीडियो जो मुश्तमिल होती है वो इम्पॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर और आपकी खुराक से रिलेटेड उन कंटेंट्स के ऊपर कि जो आप ख़ुद अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बना सकते हैं। सुर्ख अनियन के अंदर क्रोमियम ज़्यादा पाया जाता है एज़ कम्पेयर टू बाकी जो कलर के प्याज होते हैं, सफ़ेद होता है, ब्राउनिश सा होता है। तो रेड अनियन आपने लेना है, सुर्ख प्याज, और उसके अंदर आपको बेहतरीन क्रोमियम मिलेगा। अब कहने की बात यह है कि सुर्ख अनियन तो वैसे भी हमारे खानों में डलता है, तो खानों में जो चीज़ हम पका लेते हैं उसके असर तो ज़ाया हो गया। तो सुर्ख अनियन आपने खाना है कच्चा। खाना कैसे है ये मैं आपको आगे चल के बताती हूँ, क्योंकि असल चीज़ है उस चीज़ को इस्तेमाल करने का तरीका। अगर आपको तरीका आ गया और उस ख़ास मौसम में, अब जैसे ये गर्मी का मौसम है, गर्मी का अटैक है, हीट वेव है, पसीने ज़्यादा आएंगे, आप ऑफिस भी जाते होंगे, आपको डायबिटीज़ है, तो आपने अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखना है? आप चाहते हैं कि आपको क्रोमियम भी मिले, और आपको आपकी हार्ट हेल्थ इम्प्रूव करता है क्रोमियम, आपकी नींद को इम्प्रूव करता है। सबसे बड़ी बात कि क्रोमियम के अंदर वो ख़ासियत है कि ये जो शिद्दत होती है ना गर्मी की, हीट स्ट्रोक की, ये उससे आपको बचाता है। आपने सुना होगा कि पुराने ज़माने में मज़दूर लोग और ये लोग कच्चा प्याज खाया करते थे, और मैंने ख़ुद अपनी आँखों से देखा है कि जो धूप में काम करने वाले मज़दूर हुआ करते थे उनके लंच बॉक्स के अंदर कच्चा प्याज होता था।
اور وہ اس پیاز کو، ظاہر ہے ان کے پاس نائف وغیرہ اس قسم کی چیزیں اویلیبل نہیں ہوتی تھیں، تو وہ اس کو ویسے ہی توڑ لیتے تھے اپنے ہاتھ کے پریشر سے، اور وہ لقمہ بنا رہے ہیں اور لقمے میں وہ پیاز رکھتے ہیں اور اس کو کھاتے ہیں۔ تو جب میں نے اپنے فادر سے یا بڑوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ ہیٹ سٹروک سے بچاتا ہے۔ تو اب سائنس ان چیزوں کے اوپر کام کر رہی ہے۔ یہ تو کلاسیکل نالج ہے نا، جس میں ہمارے بڑے بزرگ یہ چیزیں کرتے تھے اور ہمیں پتہ چلتا تھا کہ جی یہ ایسے ہوتا ہے۔ دیہاتی لوگ بہت کرتے ہیں، گاؤں میں کھیتوں میں خاص طور پہ لوگ کام کرنے والے دھوپ میں بیٹھ کے جب کام کر رہے ہوتے ہیں تو پھر وہ درخت کے نیچے بیٹھ کے جب کھانا کھاتے ہیں تو ان کے کھانے میں وہ ایک پیاز ضرور ہوتا ہے، وہ لو سے بچاتا ہے۔ اب جب وہ لو سے بچاتا ہے تو وہ آپ کے جسم میں اور چیزوں کو بھی ریگولیٹ کر رہا ہے، آپ کی بلڈ سرکولیشن، آپ کے خون کا بہاؤ سر کی طرف، آپ کی انسولین کو ریگولیٹ کرے گا، وہ پسینہ کم آئے گا۔ اچھا، جن لوگوں کو تھائیرائڈ کی پرابلم ہوتی ہے، ان کو پسینہ بہت آتا ہے گرمیوں میں، ان کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے کرومیم، تو ریڈ انین میں یہ زیادہ پایا جاتا ہے۔ اچھا، اب اگر آپ اس چیز کو تھوڑا سا میچ کریں، کہ میں اکثر اپنی ویڈیو میں بتاتی ہوں، آپ نے اور بھی لاگرز کا بھی سنا ہوگا کہ ایپل سائڈر وینیگر، جو سیب کا سرکہ ہے نا، سیب کا سرکہ گرمیوں میں بہترین ہے آپ کے لیے، پانی میں ڈال کے پئیں، بالکل پئیں، وہ تو بہترین چیز ہے۔ آپ نے اب اس ریڈ انین کو اپنے سلاد کا حصہ تو بنانا ہی بنانا ہے، لیکن آپ نے ایک جار میں ریڈ انین کاٹنا ہے اور اس کے اندر بے شک آپ تھوڑی سی ہری مرچ بھی ڈال لیں، اگر گھر میں بچوں کو بھی دینا ہے تو بے شک ہری مرچ نہ ڈالیں، تو اس میں آپ نے وہ ریڈ انین ایپل سائڈر ونیگر سیب کے سرکے کے اندر ڈپ کر کے پورا جار بنا کے رکھ لیں۔ اور جب آپ نے کوئی میل لینا ہے، جیسے رات کا آپ کا کھانا ہے یا خاص طور پہ لنچ ہے آپ کا، لنچ میں آپ لازمی وہ انین لیں۔ ایپل سائڈر ونیگر آپ کا وہ بھی کام کرے گا باڈی میں، انسولین سینسٹیوٹی کو بڑھائے گا، اور کرومیم انسولین کی پروڈکشن کو بڑھاتا ہے، اور کرومیم جن کے جسم میں انسولین زیادہ بن رہی ہے گرمی کے موسم میں خاص طور پر، اس کو کم کرے گا، ریگولیٹ کرے گا، آپ کے کاربوہائیڈریٹ کو ڈائجسٹ کرنے میں ہیلپ کرے گا۔ اور گرمی کے موسم میں اس ہیٹ ویو میں جب فوڈ پوائزننگ کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں، جب فوڈ پوائزننگ سے آپ کے جسم میں پانی کی شدید کمی ہو جائے اور پھر وہ نارمل لائف کی طرف آنے میں بھی آپ کو دن لگتے ہیں، اس موسم میں جو ڈائریا ہوتا ہے یہ آپ کو اس سے بچائے گا۔ کرومیم ایک ایسا ٹریس ایلیمنٹ ہے کہ جو آپ کی نیند پہ کام کرتا ہے، آپ کی سکن پہ کام کرتا ہے، آپ کو کارڈیو ویسکولر، دل کی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ تو سرخ انین آپ نے سیب کے سرکے میں ملا کے رکھ لینا ہے، اور کوشش کریں کہ ہر لنچ کے ساتھ آپ کھائیں، اور کچا پیاز تو ویسے ہی آپ کھائیں، آپ کو کرومیم بھی ملے گا اور آپ کو گرمی سے ہی بچائے گا۔ آج کی چھوٹی سی ویڈیو تھی آپ سب کے لیے کہ ہم نے اپنی ڈائٹ سے ان چیزوں کو پورا کرنا ہے، کیونکہ مہنگی بھی ہیں، اویلیبل بھی ہر جگہ نہیں ہیں۔ ڈوزز کے بارے میں بعض اوقات انسان کنفیوز ہو جاتا ہے، کم لیں زیادہ لیں کیسے کریں، جسم کا حصہ بنے نہ بنے سپلیمنٹ، لیکن جب آپ اس کو نیچرل فارم میں لیں گے تو وہ آپ کے جسم کا حصہ بھی بنے گا، آپ کو فائدہ بھی دے گا، آپ کی شوگر بھی ریگولیٹ ہوگی۔ آج کی ویڈیو آپ نے سب کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کس کس کو فائدہ ہو رہا ہے، اور ماشاءاللہ بہت لوگ اپنی ڈائبٹیز ریورس کر رہے ہیں میری ویڈیوز دیکھ کر، بہت خوشی ہوتی ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔